एक रोज हमारे पड़ोसी को सुबह मस्जिद आते हुए रास्ते में 2 दिन की एक बच्ची कंबल में लिपटी मिली। मस्जिद में ऐलान करवाया गया, मगर उसका कोई वारिस ना आया। सब लोगों का यही ख्याल था कि वो किसी के गुनाह का नतीजा है। जब वो बच्ची जवान होकर कॉलेज आने लगी तो एक रोज उस लड़की के बारे में असल हकीकत जानकर, जो किसी के वहमो गुमान में भी ना थी, सबके जैसे होश उड़ गए कि वो लड़की तो एक ये कहानी हकीकत पर मुबनी है और जिन खातून की हकीकी ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखती है, मैं उन्हीं की ज़ुबानी बयान कर रही हूँ। कहानी में असली नामों की जगह फर्जी नाम इस्तेमाल किए गए हैं। चलिए कहानी शुरू करते हैं। उन दिनों मैं 8वीं में पढ़ती थी कि एक रोज़ जब स्कूल जाने को तैयार हो रही थी, जब अपने मोहल्ले की मस्जिद से एक ऐलान सुना कि एक बच्ची तौलिए में लिपटी खजूर की बास्केट में एक साहिब को मिली है। अगर उस बच्ची का कोई वारिस हो तो फ़ौरन आकर बच्ची को ले जाए। किस्सा ये था कि हमारे मोहल्ले की मस्जिद के सामने एक फल फरोश दिन भर फल फरोख्त करता था। वो चंद खाली खोखों पर खजूर की छालों के बने टोकरे रखकर उनमें फल सजा देता। यूँ गुजरने वाले वहाँ ठहर कर अपनी ज़रूरत के मुताबिक फल खरीद कर आगे बढ़ जाते। वो जब मगरिब के वक्त अपना काम बंद करता तो बचे हुए फल एक रेडी पर रख कर अपने घर ले जाता, लेकिन खजूर से बने टोकरे वहाँ ही प्लास्टिक से ढक देता और उनको नीचे रखे लकड़ियों के खोखों से बांधकर घर चला जाता। उस रोज़ नमाज फजर अदा करने के लिए आने वाले एक शख्स की नज़र अचानक फल फरोश के उस ठेले पर पड़ी। उसके टोकरों के साथ एक बास्केट में से किसी नन्हे मुन्ने बच्चे के रोने की आवाज़ ने उस नमाजी को अपनी जानिब मुतवज्जा कर लिया। वो आवाज़ की जानिब आया और ये देखकर मुतअज्जिब हुआ कि टोकरी में फल फरोश का कोई सामान नहीं था, बल्कि वहाँ एक नौज़ायदा बच्ची तौलिए में लिपटी हुई मौजूद थी, गालबन जो भूख की शिद्दत से रो रही थी। उसने दौड़कर मस्जिद के इमाम साहिब को इस बारे मुतल्ला किया। इमाम साहिब भी बच्ची को देखने आए और फिर उन्होंने फ़ौरन मस्जिद में ऐलान कर दिया कि अगर किसी की बच्ची खो गई है या कोई इस बच्ची का वारिस है तो आकर उसे ले जाए। लेकिन उस बेचारी का कोई वारिस होता तो आता। किसी के भी न आने पर सब यही सोच रहे थे कि शायद हकीकी वारिस खुद ही बच्ची को इस कैफियत से दोचार कर गए थे। ये ऐलान सुनकर मोहल्ले के बहुत से लोग वहाँ इकट्ठे हो गए और अपनी तरफ से अंदाजे लगाने लगे। इन्हीं में हमारे पड़ोसी मलिक साहिब भी थे, जिनकी बीवी अपनी नरम मिजाजी और अहम दिली के बायस मोहल्ले भर में मशहूर थीं। जिन साहिब को वो बच्ची सबसे पहले मिली थी, वो मस्जिद के बिल्कुल सामने ही रिहाइश पजीर थे। असदुल्ला उनका नाम था। इमाम साहिब ने उनसे कहा कि आप इस बच्ची को फ़िलहाल अपने पास रखें जब तक कि इसका कोई वारिस नहीं मिल जाता। उन्होंने बच्ची को ले जाकर अपनी बीवी को दिया, जिसने उसे दूध वगैरह पिलाया। जब हमारे पड़ोसी मलिक साहिब की बीवी ने ये ऐलान और फिर लोगों की बातें सुनी तो अपने शोहर को दुड़ाया कि अगर बच्ची लावारिस है और असद साहिब उसको ना रखना चाहें तो उस मासूम को हमें दे दिया जाए, मैं एक माँ की तरह उसकी परवरिश कर लूँगी। उन्होंने ये इंसानी जज्बा हमदर्दी के सबब ये कहा था, जबकि उनके पहले भी औलाद थी। जो कोई बच्ची को देखता उसे उस पर प्यार आता कि जो नन्ही कली व मुश्किल 3 दिन की थी, खूबसूरत सी फ्रॉक पहने हुए साफ़ सुथरे तौलिए में लपेटी गई थी। 2 दिन वो बच्ची असदुल्ला साहिब के घर पर ही रही। असदुल्ला साहिब की अपने यहाँ एक बेटी के अलावा कोई औलाद न थी। यूँ इमाम साहिब से उन्होंने इस्तदा की कि ये बच्ची यहाँ से गुजरते हुए मुझे मिली है। ऐलान भी करवाया कि शायद इसका कोई वारिस यहाँ करीब हो और हम 2-3 दिन और इंतज़ार कर लेते हैं, लेकिन अगर कोई नहीं आता तो इस बच्ची को मुझे दे दिया जाए कि मेरी एक ही बच्ची है और ऑपरेशन में पेचीदगी के सबब अब मेरी बीवी मज़ीद औलाद जन्म नहीं दे सकती। शायद ये बच्ची अल्लाह ताला की तरफ से मेरे लिए कोई तोहफ़ा हो। मुझे यही लगता है कि हमें ये बच्ची अल्लाह ताला ने दी है। घर में हमारी 2 बेटियां हो जाएंगी तो घर की रौनक बढ़ जाएगी। मेरे पास मालो दौलत की कमी नहीं है कि मुझे इस बच्ची की परवरिश करने में कोई दुश्वारी हो। मुझे तो बस औलाद की कमी थी और शायद अल्लाह ताला ने मेरी ये कमी पूरी करने के लिए ही ये बच्ची मुझे सौंपी है। यूँ थाने में भी रिपोर्ट दर्ज करवा दी गई, मगर उसका कोई वारिस ना आया। यूँ वो बच्ची असदुल्ला साहिब की बेगम के पास ही रही। एक रोज़ मलिक साहिब की बीवी खुद गईं और असद की बीवी से इसरार किया कि ये बच्ची आप हमें दे दें, लेकिन बेगम असदुल्ला ने इनकार कर दिया कि वो और उनके शोहर ने इस बच्ची को गोद ले लिया है। कई रोज़ अड़ोस पड़ोस और इर्द गिर्द के रहने वालों में इस वाक़े का चर्चा होता रहा। फिर वक्त के साथ साथ लोग इस किस्से को भूल भाल गए, मगर ये बच्ची जिसका नाम महविश रख दिया गया था, असद साहिब ही के घर परवरिश पाती रही। असद साहिब की बीवी ने उस फूल सी कली की बहुत प्यार और तवज्जो से परवरिश की। उन्होंने अपनी बेटी के जैसे ही उसका ख्याल रखा। वक्त गुजरता रहा, मोहल्ले में कुछ नए घर भी आबाद हो गए और यूँ लोग
इस पुराने किस्से को भूल भाल गए। असदुल्ला साहिब और उनकी बीवी की उस बच्ची के साथ मोहब्बत और तर्ज अमल से अब लोग यही ख्याल करते कि वाकई उनकी सगी औलाद है, माँ सवाए चंद पड़ोसियों के कि जो यहाँ के पुराने रहने वाले थे। बाकी लोगों को अब यही मालूम था कि असद साहिब की 2 बेटियां हैं। असद साहिब शहर में एक मुअज़्ज़ज़ मुकाम रखते थे, इस वजह से भी लोगों ने इस लावारिस बच्ची के बारे में ज़्यादा चर्चा न किया। दौलतमंद की नेकी अजमत की बुलंदियों को जल छू लेती है, और किसी ऐसी बच्ची को बल्दियत का एजाज़ दे देना जो साहिब खाना को सर्रा पड़ी मिली हो, वाकई दिल गुर्दे का काम है। असद साहिब ने शुरू से ही लोगों की किसी बात की परवाह न की। लोग अगरचा ऐसे बच्चों को कबूल करने को आर ख्याल करते हैं, मगर इन मियाँ बीवी ने तो दिल से महविश को कबूल किया था। जब वो 5 वर्ष की हो गई तो उसको स्कूल में दाखिल कराते वक्त दाखिला फार्म पर भी बल्दियत के खाने में असद साहिब ने अपना नाम लिखवा दिया। महविश बेहद खूबसूरत, होनहार और भला की ज़ही निकली थी। जो उस बच्ची को देखता उसको बेख्तियार उस पर प्यार आ जाता। जब से असद साहिब और उनकी जोजा ने उसको गोद लिया था, उनके घर में धन दौलत में भी मज़ीद इजाफा होता जा रहा था। उनकी बड़ी बच्ची मारूक अब 13 वर्ष की थी, और वो भी महविश से बहुत प्यार करती थी और हरदम उसके आगे पीछे फिरती। कि इस लड़की की खुश नसीबी थी कि इन हालात में उसे गोद लेने वालों का हकीकी वालिदैन जैसा ही प्यार उस लावारिस को मिल रहा था। और अब वो लावारिस ना रही थी, बल्कि उसका वारिस मुआशरे में एक बाइज्जत मुकाम रखता था। अलबत्ता बेगम असद इस मामले में बहुत चौकन्नी रहा करती थी कि कभी कोई महविश को उसके माजी के बारे में आगाह न कर दे। तभी वो उसको पास पड़ोस में भी अकेले आने जाने न देती थी, जहाँ जाती बस अपने साथ रखती। उन्होंने सब रिश्तेदारों को भी सख्ती से मना कर रखा था कि कोई भूले से भी इस बात का कभी तज़किरा न करे कि महविश उनकी हकीकी औलाद नहीं बल्कि लेपालिक है। FA पास करते ही असदुल्ला साहिब की बड़ी बेटी मारूक की शादी कर दी गई और वो ससुराल चली गई। अब महविश ही उनके पास होती। जब महविश ने स्कूल की तालीम मुकम्मल कर ली तो असद और उनकी बीवी को उसकी भी शादी की फ़िक्र ने आ घेरा। वो वक्त से उसके भी फ़र्ज से सबकदोश हो जाना चाहते थे, मगर जब महविश ने आगे कॉलेज में पढ़ने की ख्वाहिश जाहिर की तो असद साहिब ने सोचा कि बेशक हमने इसे पाला सगी औलाद ही की तरह है, मगर फिर भी ज़माना कब किसी को माफ़ करता है। आज हम जिंदा हैं, कल ना रहें, और कोई बदख्वाह उनकी बच्ची से उसके लावारिस मिलने की दास्तान बता दे तो हमारी सारी मेहनत अकारत हो जाएगी। काफ़ी सोचो विचार के बाद बल आखिर उन्होंने फ़ैसला किया कि बेहतर है हमारी ज़िंदगी में ही महविश की आला तालीम हासिल करने की ख्वाहिश भी पूरी हो जाए। जिस शहर में हम रहते थे वहाँ लड़कियों के लिए अभी तक कोई अलहदा कॉलेज न बन पाया था। एक ही कॉलेज था जहाँ लड़के लड़कियाँ इकट्ठे पढ़ते थे, लिहाजा जो वालिदैन को एजुकेशन में अपनी बच्चियों को आला तालीम दिलवाने में कोई यार महसूस न करते थे, उनकी बच्चियों को लड़कों के कॉलेज में दाखिले दे दिए जाते थे। असद साहिब भी को एजुकेशन में महविश को दाखिला दिलाने से डरते थे, मगर उनकी बीवी ने हौसला दिलाया कि आप अपनी बेटी पर यकीन रखें, देखिएगा कुछ भी नहीं होगा। हमारी महविश बहुत समझदार है। और यूँ महविश को लड़कों के कॉलेज में दाखिला दिलवा दिया गया। वो शुरू से ही एक लायक तालिबा रही। क्लास में अपनी जहानत की बदौलत हमेशा नुमाया रहती थी, ताहम वो कुछ लिए दिए से रहने वाली लड़की थी, तभी मगरूर भी समझी जाती थी। वो अपने हम जमात लड़कों से अलग थलग रहती, बिला ज़रूरत किसी से बात न करती। बेशक वो जानती थी कि उसकी तरबियत में किसी किस्म की कोताही रवा न रखी गई थी, लिहाजा उसको अपने वालिदैन की इज़्ज़त का बहुत पास था, जो उसकी हर ख्वाहिश को पूरा करते थे। रेहान उसका क्लास फेलो था। जैसे लड़कियों में महविश को सब में इम्तियाज़ हासिल था, वैसे ही लड़कों में रेहान काबिल कदर था। वो खूबरू और पुरकशिश ही नहीं बल्कि एक होनहार तालिब इल्म भी था। वो काफ़ी खुशहाल घराने से था। जहाँ बाकी क्लास की लड़कियाँ रेहान से दोस्ती की ख्वाहां थी, वहीं महविश उसे हसद करती थी। उसकी ज़िंदगी का तो जैसे एक ही मकसद था कि वो अपनी क्लास में पढ़ाई के मामले में सबसे ऊपर ही रहे, और ये सोच उसके अंदर बचपन से थी। उसकी हमेशा से स्कूल में भी यही कोशिश रहती थी कि वही क्लास में अव्वल रहे। वो अपने इसी मकसद पर ठनी रहती थी कि रेहान अक्सर उससे ज़्यादा नंबर ले जाता था। वो सोचती अगर ये क्लास में ना होता मैं ही हमेशा अव्वल पोजीशन पर रहती। वो उससे सबकत ले जाने और उसको पीछे छोड़ने के चक्कर में बहुत ज़्यादा मेहनत से पढ़ती थी, क्यों दोनों की शख्सियत में चंद खूबियाँ मुश्तरक थीं। दोनों ही अदात और मिजाज के लिहाज से एक जैसे ही थे, कमगो और पढ़ाई को अव्वल अहमियत देने वाले, और सबसे अलग थलग रहना पसंद करते थे। इसी सबब रेहान भी क्लास की दूसरी लड़कियों की नज़रों में मगरूर ही समझा जाता था। एक बार जब कुछ दिनों से महविश को मैथ में कुछ मुश्किल पेश आ रही थी, ज़रूरतन उसने 1-2 बार रेहान से बात की और जो दिक्कत पेश आ रही थी उसे बयान की।
ریحان نے کچھ دن اسے مدد دی اور اس طرح ان دونوں کے بیچ مقابلے کے کھنچاؤ میں کچھ کمی آ گئی۔ مہوش کو احساس ہوا کہ وہ اس کے بارے میں غلط سوچتی تھی۔ وہ تو کافی نرم خو تھا۔ پھر جانے کیوں کر چہ میں گوئیاں جنم لینے لگیں۔ ایک دوسرے سے مقابلہ اور نیچا دکھانے کی کوشش نے کب اور کس لمحے ان میں پسندیدگی کے جذبات کو جنم دیا معلوم ہی نہ ہوا۔ رفتہ رفتہ ان کی کلاس نے بھی یہ نوٹ کر لیا کہ ریحان مہوش کا بہت زیادہ خیال رکھنے لگا ہے۔ ریحان بھی جیسے اسے پہلے ہی سے پسند کرتا تھا۔ اب وہ اس کی عادت سمجھ چکا تھا کہ وہ لڑکی اسے سبقت لے جانے کو پسند کرتی ہے، لہٰذا اب وہ جان بوجھ کر ایک آدھ سوال غلط کر کے اسے کم نمبر لینے کی کوشش کرتا تاکہ مہوش فرسٹ پوزیشن پر آ جائے اور وہ سیکنڈ پوزیشن لے لے۔ وہ اس سے ہر بازی ہار کر خوشی محسوس کرنے لگا تھا۔ دونوں پہلے ایک دوسرے سے بات تک نہ کرتے تھے، اب تو جیسے بات کرنے کے بہانے تلاش کرنے لگے تھے۔ چند دوستوں نے ریحان سے اس سلسلے میں مذاق بھی کیا کہ اچانک اتنا بدلاؤ کیسے، تو اس نے یہ کہہ دیا کہ مہوش اس کی قریبی رشتہ دار ہے۔ اب کلاس میں تو دونوں کا رویہ قدرے محتاط تھا، لیکن دلوں میں ان کے ایک دوسرے کے لیے محبت کا جذبہ پروان چڑھتا جا رہا تھا۔ وہ دونوں ہی اپنے تمام اساتذہ کے چہیتے شاگرد تھے۔ یقیناً جن طالب علموں کا تعلیمی ریکارڈ شاندار ہوتا ہے ان کی قدر اساتذہ کے دلوں میں زیادہ ہوتی ہے۔ اب وہ دونوں ہی ایک دوسرے کے لیے پسندیدگی کے ساتھ ساتھ محنت سے اپنی منزل کی طرف گامزن تھے۔ کسی میں ان کو بدنام کرنے کی جرأت نہ تھی۔ جب ان کی تعلیم کا آخری سال تھا اور دونوں کے سامنے ان کے مستقبل کا سوال تھا، دونوں کے دلوں میں یہ خواہش جڑ پکڑ چکی تھی کہ وہ ایک دوسرے کے جیون ساتھی بنے۔ مہوش کو بھی یقین تھا کہ وہ اتنا اچھا اور لائق لڑکا ہے کہ اس کا نہ صرف مستقبل روشن ہوگا بلکہ جس طرح سے وہ اس کا خیال رکھتا تھا وہ اس کے لیے ایک بہترین جیون ساتھی بھی ثابت ہو سکتا تھا۔ لیکن اسے یہ کب معلوم تھا کہ ابھی اس کی قسمت میں کیا ہونے والا تھا، شاید کہ اس نے کبھی تصور بھی نہ کیا تھا۔ ادھر ریحان بھی مہوش کے بارے میں ایسے ہی جذبات رکھتا تھا، تاہم اپنی پسند سے دونوں کو ہی اپنے اپنے والدین کو بر وقت آگاہی دینا لازم تھا، ورنہ گزرا وقت ان کی خوشیوں کی راہ میں رکاوٹ ڈال سکتا تھا۔ ریحان جانتا تھا کہ اس کے لیے کوئی مشکل نہ تھی، کیونکہ اس کے والدین کئی بار کہہ چکے تھے کہ ہم وہی دلہن لائیں گے جس لڑکی کو ان کا بیٹا پسند کرتا ہوگا، اس پر اپنی مرضی کبھی نہ تھوپیں گے۔ کالج میں ان کا رزلٹ آ گیا۔ مہوش اور ریحان دونوں نے ہی امتیازی پوزیشن لی تھی۔ اب اصل مراحل طے کرنے کا وقت آ گیا تھا۔ مہوش نے اپنی والدہ کو اور ریحان نے بھی اپنے گھر والوں کو بتا دیا تھا کہ وہ اپنے جیون ساتھی کے طور پر کس سے شادی کی آرزو مند ہیں۔ ریحان کے والدین کا تعلق ایک خوشحال زمیندار گھرانے سے تھا، لہٰذا اس کو ملازمت کی کوئی فکر نہ تھی۔ خدا کا دیا ان کے پاس بہت کچھ تھا، ان کے ہاں دولت کی کمی نہ تھی۔ اب بس اس کی ماں جلد از جلد گھر میں اس کی دلہن لانا چاہتی تھیں۔ انہیں رشتوں کی بھی کمی نہ تھی۔ ایک بار جب اس کی ماں نے خاندان کی بہت سی لڑکیوں کے نام بیٹے کے سامنے رکھے تو ریحان نے سب کو رد کر دیا۔ تو ماں نے پوچھا، پھر تم خود ہی اس لڑکی کا نام بتا دو جس سے تم شادی کرنا چاہتے ہو، میں اسی سے تیری شادی کروا دوں گی۔ میرے لیے تیری خوشی سے بڑھ کر اور کیا ہو سکتا ہے بھلا۔ تب ریحان نے مہوش کے والدین کا پتہ بتا دیا کہ اس گھر سے میرا رشتہ طلب کریں، میں اسی لڑکی سے شادی کروں گا۔ جب اس گھر کا پتہ معلوم ہو گیا تو ریحان کی والدہ سوچ میں پڑ گئی، کیونکہ یہ تو اس کے میکے کے پرانے محلے کا ہی پتہ تھا کہ جہاں مہوش کے والدین رہتے تھے۔ وہ اپنے میکے کے اس پرانے محلے کے تمام قدیمی گرانوں کو جانتی تھی، اگرچہ ان کے والدین نے ان کی شادی سے ایک سال پہلے ہی اس محلے سے مکان فروخت کر کے نقل مکانی کر لی تھی، اور تب سے وہ اس مذکورہ محلے میں کبھی نہ گئی تھی۔ انہوں نے سوچا کہ لازم ہے کہ میں مہوش کے گھرانے کو بھی جانتی ہوں گی، اگر میں ایک بار پہلے ہی وہاں کسی پرانے جاننے والے کے گھر جا سکوں تو ان کے بارے میں چھان بین کی بھی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ ایک روز وہ بغیر ریحان کو بتائے ہی مہوش کے گھر کے پڑوس والے گھر میں گئی۔ یہ بھی یہاں کے پرانے رہائشی تھے اور ریحان کے نانا اور نانی کو بخوبی جانتے تھے۔ جب وہ ان کے گھر گئی تو انہوں نے راشدہ یعنی ریحان کی والدہ کو پہچان لیا تھا۔ راشدہ نے خاتون خانہ کو بتایا کہ وہ اسد صاحب کی بیٹی مہوش کو بہو بنانا چاہتی ہے اور اسی سلسلے میں ادھر آئی ہے۔ یہ بھی بتایا کہ ابھی وہ لوگ اسد صاحب کے گھر رشتے وغیرہ کی بات کرنے نہیں گئے ہیں، لیکن میں ان کے بارے میں جاننا چاہتی ہوں کہ کیسے لوگ ہیں، کیسی لڑکی ہے، کیا ہمیں ان سے رشتہ کر لینا چاہیے۔ میں اسی سلسلے میں آپ کے یہاں آئی ہوں۔ یہ گھر ملک صاحب کا تھا، جن سے اگلا گھر ہمارا ہی تھا۔ ملک صاحب کی بیوی نے ان سے کہا کہ ہاں لڑکی تو بہت اچھی ہے راشدہ، مگر ایک بات تم سے چھپانے کو بددیانتی سمجھتی ہوں۔ تو مہوش کے بارے میں معلومات کے سلسلے میرے پاس آئی ہو اور رشتہ کرنے سے پہلے ہر بات کی صحیح معلومات چاہتی ہو، تو میرا بھی فرض بنتا ہے کہ تم سے کچھ نہ چھپاؤں۔
اسد صاحب کی بچی تو بہت اچھی اور لائق ہے، اور سچ کہوں تو قسمت والوں کو ہی ایسی لڑکی بطور بہو ملتی ہوگی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ اسد صاحب کی حقیقی بیٹی نہیں ہے بلکہ لیپالک ہے۔ یہ حقیقت وہ یقیناً تمہیں نہیں بتائیں گے کہ وہ کسی سے بھی اس بارے میں ذکر نہیں کرتے، اور شاید یہاں کوئی بھی تمہیں نہ بتائے، لیکن چونکہ ہمارے تمہارے والدین سے اچھے مراسم رہے ہیں، لہٰذا میں ضروری سمجھتی ہوں کہ تم کو یہ بات بھی بتا دوں۔ تب ریحان کی والدہ کچھ پریشانی اور کچھ تجسس سے پوچھنے لگی کہ اسد صاحب کی تو اپنی ایک بیٹی موجود تھی، پھر انہوں نے لیپالک کی ضرورت کیوں محسوس کی، اور یہ لڑکی ہے کس کی، مطلب انہیں کہاں سے ملی؟ تب ملک صاحب کی بیوی کہنے لگی، ارے کیا تم نے عرصہ قبل ہمارے محلے کی مسجد میں ہوا وہ اعلان نہیں سنا تھا، جس کے چرچے مہینوں ہمارے محلے میں رہے تھے، جب ایک لاوارث بچی اسد صاحب کو مسجد کے پاس پھل فروش کے ٹھیلے پر ملی تھی؟ ریحان کی والدہ نے حیرانگی سے کہا، نہیں۔ وہ کہنے لگی، شاید مجھے یاد نہ رہا ہو، یا پھر شاید میں نے یہ اعلان سنا ہی نہ ہو سکتا ہے میں تب کسی رشتہ دار کے گھر گئی ہوں گی، کیونکہ مجھے اس بارے میں کچھ معلوم نہیں ہے۔ تب ملک صاحب کی بیوی کہنے لگی، انہوں نے مہوش کو لیپالک بنایا نہیں، اللہ کی طرف سے یہ نیکی اسد صاحب کے مقدر میں لکھی گئی تھی۔ یہ بچی ان کو ایک پھل فروش کے ٹھیلے پر ایک ٹوکرے میں رکھی مل گئی تھی، جبکہ وہ اس روز فجر کی نماز پڑھنے نکلے تھے۔ بچی کے رونے کی آواز سن کر انہوں نے اس کو گود میں بھرا تو پھر اس کے وارثوں کے بارے میں کچھ معلوم نہ ہونے پر خود ہی اسے گود لے لیا، تب سے یہ ان کے پاس ہے۔ ہم نے بھی مہوش کا رشتہ اپنے بیٹے کے لیے مانگا تھا، مگر انہوں نے نہیں دیا، شاید یہی سوچ کر کہ ہمیں معلوم تھا کہ مہوش ان کی سگی بیٹی نہیں ہے، اور وہ یہ بات تو جیسے کسی کو پتہ لگنے دینا نہیں چاہتے۔ خیر، لیپالک ہونے یا لاوارث ہونے میں بچی کا تو کوئی قصور نہیں ہے، اس کے ماں باپ ضرور گنہگار ہوں گے، معصوم بچی تو نیک اور گناہوں سے پاک تھی۔ ملک صاحب کی بیوی نے تو سچ کو گوشے گزار کر کے اپنے بھائی گواہ ہونے کا حق ادا کر دیا، لیکن راستہ یہ کہانی سن کر سکتے میں رہ گئی۔ جب وہ گھر آئی تو آواز پاکتا تھی۔ ان کو یوں دیکھ کر بیٹے نے پوچھا، امی آپ کہاں گئی تھیں؟ بیٹے کے پوچھنے پر انہیں بتانا پڑا کہ میں اس لڑکی اور اس کے گھر والوں کی چھان بین کو گئی تھی۔ ریحان کچھ حیران ہوا اور پھر ماں سے سوال کیا، کیوں، کیا ہوا امی؟ آپ ایسے کیوں بجھی بجھی سی ہیں؟ کیا کسی نے آپ کو کچھ کہہ دیا؟ آپ کو لڑکی پسند نہیں آئی کیا ان کا گرانا؟ ریحان سوال پہ سوال کیے جا رہا تھا، تب انہوں نے کہا، بیٹے مجھے لڑکی کے گھر جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، میرے والدین تو ان کے پڑوس میں رہ چکے ہیں، اور ان لوگوں کو ہم خوب اچھی طرح سے جانتے بھی ہیں۔ جب میری شادی تمہارے ابو سے ہو گئی تو پھر کبھی پرانے محلے یا پڑوس میں کبھی جانے کا موقع ہی نہ ملا۔ آج تمہاری خاطر ہی وہاں گئی تھی، مگر میں نہیں سمجھتی کہ وہ لڑکی تمہارے لیے مناسب ہے۔ یہ سن کر ریحان تو جیسے بجھ کر رہ گیا، کہنے لگا، آخر کیوں امی؟ آخر اس میں کیا کمی ہے؟ بدصورت ہے، بدتمیز ہے یا ان پڑھ ہے؟ اس کے والدین تو اپنے علاقے کے سب سے خوشحال اور عزت دار لوگ ہیں، پھر آپ کے منہ سے مہوش کے لیے انکار کیوں؟ اس کی والدہ آگے سے کہنے لگی، بیٹے اس لیے کہ اس کا ماضی ایک تہمت کے جیسا ہے، تمہیں تو علم ہی نہیں ہے کہ وہ لڑکی کسی بدنصیب کی خطا کا ثمر ہے۔ ریحان کی تو جیسے سانس بند ہوئی جا رہی تھی، کہنے لگا، پہیلیاں مت بجھوائے امی، خدا جانے آپ کیا کہہ رہی ہیں۔ وہ آگے سے کہنے لگی، وہ لاوارث بچی تھی بیٹا، 2-3 دن کی تھی کہ کوئی اس کو پھل فروش کے خالی ٹوکری میں ڈال کر چلا گیا تھا، تبھی یہ قسم پرسی کے عالم میں اسد صاحب کو ملی تھی اور انہوں نے اس کو گود لے لیا تھا۔ تو اب بتاؤ کہ ہم ایسی لڑکی کو کیوں کر گھر کی عزت بنا سکتے ہیں جس کے والدین کا ہی کوئی اتا پتہ معلوم نہیں ہے۔ ماں سے کافی تکرار اور بحث کے بعد ریحان کہنے لگا، امی آپ اگر ایسی لڑکی کو بہو نہیں بنا سکتی تو میں ایسی لڑکی کو بیوی بنا سکتا ہوں۔ مجھے اس کے ماضی یا اس کے ماں باپ سے کوئی غرض نہیں ہے۔ مہوش ایک نیک، شریف اور محنتی لڑکی کے طور پر میرے سامنے رہی ہے، وہ تعلیم یافتہ ہے اور اس نے ایک شریف اور عزت دار گھرانے میں پرورش پائی ہے، کیا یہ کافی نہیں ہے؟ بیٹے کے کڑے تیور دیکھ کر ماں خاموش ہوگی، مگر اندر ہی اندر سلگنے لگی کہ کیسے بیٹے کو اس عمر سے باز رکھے۔ ادھر مہوش کے رشتے آ رہے تھے اور اس کی ماں ششوپن میں تھی۔ مہوش ان سے کہہ چکی تھی کہ جلد ریحان اپنی والدہ کو رشتے کے لیے ہمارے گھر لانے والا ہے، آپ انتظار کر لیں۔ مہوش تو ریحان کے والدین کے آنے کی منتظر تھی، اس لیے ایسا کہہ رہی تھی، مگر یہ لوگ آ کر نہ دے رہے تھے۔ ریحان کے والد کو اس رشتے پر کوئی اعتراض نہ تھا کہ وہ ان کے ہم پلہ لوگ تھے، مگر بیوی ابھی تک اڑی ہوئی تھی کہ ادھر رشتہ نہیں کرنا ہے۔ ریحان نے بھی جیسے ماں سے باقاعدہ جنگ کی ٹھان لی۔ والد تو غیر جنبردار رہے مگر ماں بیٹے میں ٹھن گئی۔ بیٹے نے ماں کے پاؤں تک چھو لیے کہ وہ کسی طور مان جائے، ہر طرح سے التجائیں کر لی،
मगर अजब बात थी कि इतना प्यार करने वाली माँ टस से मस न होती थी, बल्कि उसकी परेशानी में रोज़ बरोज़ इजाफा होता जाता था। रिहान के लिए जिस हस्ती का प्यार नाकाबिले शिकस्त था, आज वही हस्ती बेटे की खुशियों की राह में सबसे बड़ी रुकावट बन गई थी। शोहर ने भी उनको बहुत समझाया कि बेटे की खुशी का ख्याल करो और अपनी ज़िद छोड़ दो। सगी और लेपालिक से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस लड़की अच्छी और शरीफ हो। मगर राशिदा बेगम ने हर बार यही जवाब दिया कि मैं बस उस जगह उसकी शादी नहीं कर सकती, उसके अलावा रिहान जहाँ भी कहेगा मैं वहीं उसकी शादी कर दूंगी, मगर उस लड़की से हरगिज़ ना होने दूंगी। मैंने अच्छे से मालूम कर लिया है कि वो लड़की हमारे बेटे के लिए मुनासिब नहीं है। शोहर बल आखिर खामोश हो बैठे। वो बीवी को भी नाराज़ न करना चाहते थे, अलबत्ता बेटे से ये कह दिया कि तुम बेशक खुद जाकर शादी कर लो, मुझे कोई इतराज़ ना होगा। रिहान माँ के रवैये से मायूस होकर बल आखिर खुद ही महविश के वालिदैन के पास चला गया और बराह रास्त उनकी बेटी का हाथ तलब करने असद साहिब के घर जा पहुंचा। उन्होंने ये कहकर रिश्ते से इनकार कर दिया कि बेटा, बगैर तुम्हारे माँ बाप के हम तुम अकेले को अपनी बेटी का रिश्ता देना नामुनासिब समझते हैं। अपने वालिदैन को राज़ी करके ले आओ तो बात कर लेंगे। रिहान तो जैसे अजीब कश्मकश का शिकार था। उसने वहाँ से आकर बाप से दोबारा इल्तिजा की कि अम्मा राज़ी नहीं हैं, आप तो राज़ी हैं, आप मेरे साथ चलें। अम्मा को रहने दें, हम उनको बाद में मना लेंगे। बेटे की मोहब्बत से मजबूर होकर बाप ने हामी भर ली और रिहान के रिश्ते के लिए बगैर बीवी के ही बातचीत तय करने के वास्ते असद साहिब के घर आ गए। वहाँ जाकर उनकी असद साहिब से दरीना जान पहचान निकल आई और वो महविश का रिश्ता रिहान के लिए देने पर रजामंद भी हो गए कि औरतों का मामला बाद में सुलझा लेंगे, अभी सिर्फ लड़के और लड़की का निकाह खामोशी से कर लेते हैं। असद साहिब ज़्यादा धूम धड़का इस बार खुद भी न चाहते थे, ताकि महविश के उनको लावारिस बच्ची के तौर पर मिलने का वाक़या लोगों के जहनों में ताज़ा ना हो। क्या खबर शादी के मौका पर ही भूला हुआ वाक़या और बरसों पहले का राज किसी की ज़ुबान पर आ जाए और उनकी बच्ची का सुकून बर्बाद हो जाए। यूँ निकाह की तारीख लड़की और लड़के के वालिद के बाहमी मशवरे से तय हो गई, लेकिन रिहान के वालिद ने अपने दोनों भाइयों को ज़रूर खबर कर दी कि वो भी फ़लाँ रोज़ उनके बेटे के निकाह के मौके पर शरीक हों। यूँ देवरों की बीवियों के ज़रिए रिहान की वालिदा को इल्म हो गया कि शोहर उनके इल्म में लाए बगैर अस्कुत रिहान का महविश से निकाह करने जा रहे हैं। ये जानकर राशिदा बेहद घबरा गई और जब उन्होंने कोई चारा न देखा तो वो मेरी खाला के पास आ गई। बताती चलूँ कि रिहान की वालिदा मेरी खाला की बचपन की सहेली थी और 5वीं से 10वीं जमात तक उनकी क्लास फेलो भी रही थी। उनका कोई भी राज उनसे छुपा हुआ नहीं था। ये भी कि जब वो 10वीं में थी, उनकी पसंदीदगी एक नौजवान से हो गई थी जो उनके मामू के पड़ोस में रहता था और नादान उम्री में उनसे उस नौजवान के साथ ऐसी गलती सरजद हो गई थी कि राशिदा को अपनी वालिदा को ये राज बताना ही पड़ गया था। माँ बेचारी ज़माने से ज़्यादा शोहर से डरती थी, जो बहुत ही सख्त मिजाज थे। उन्होंने फ़ौरन अपनी बेटी को बहन के घर भिजवा दिया और जब राशिदा ने एक बेनाम बाप की बच्ची को जन्म दिया तो उसकी माँ ने उस नौज़ायदा को अपने मोहल्ले के उस फल फरोश के टोकरे में रात के 3 बजे ले जाकर डाल दिया और फिर ऊपर चादर ढक दी कि अगर अल्लाह ने उस मासूम जान को ज़िंदा रखना हुआ तो वो उसकी ज़िंदगी और परवरिश का खुद ही इंतज़ाम कर देगा। उसके बाद उन लोगों ने उस मोहल्ले से वो घर फ़रोख्त कर दिया और उस मोहल्ले को हमेशा के लिए छोड़ दिया। यूँ राशिदा और उसके घर वाले एक बड़ी रुसवाई से तो बच गए, मगर राशिदा के दिल का दाग हमेशा हरा ही रहा। रिहान के वालिद से उसकी शादी होगी। आज वो अपने बेटे रिहान की ज़िद के सामने इसी सबब हथियार न डाल रही थी कि रिहान की ज़िद और उसकी मोहब्बत उनके लिए एक बड़ी आजमाइश बन रही थी। उसने मेरी खाला से कहा कि अब तुम ही बताओ कि मैं अपने बेटे को इस समझ से क्या कहकर बाज रखूं और अपने शोहर को अब कैसे इस उम्र में अपनी ज़िंदगी की एक ऐसी बड़ी गलती से आगाह करूं कि जिसके बाद मेरे लिए ज़िंदा रहना मुमकिन ही नहीं है। मेरी खाला ने उनसे कहा कि तुम अभी खामोश रहो, शोहर को इस उम्र में ऐसा राज बताकर दुख न पहुँचाओ कि जिसको वो सह ना सके। अलबत्ता तुम्हारे बेटे को मैं समझाती हूँ, मैं उसे बुलाकर बाज रख सकती हूँ। जो कुछ तुम उससे नहीं कह सकती मैं कह देती हूँ, क्योंकि इसके सिवा अब कोई चारा नहीं है। एक रोज़ मेरी खाला ने अपने घर पर रिहान को बुलवाया और ये कहकर हकीकत बता दी कि बेटा, तुम जानते हो कि इंसान खता का पुतला है और तुम्हारी माँ के साथ तो धोखा हुआ था। मैं नहीं चाहती कि इस धोखे की तकलीफदा तफसील से तुमको आगाह करूं। बहरहाल तुम महविश से निकाह नहीं कर सकते। अगर माँ के कहने से तुम बाज रह जाते तो शायद तुम्हारे और उनके दरमियान का पकीज़ा रिश्ता मैला करने की मैं तो क्या कोई भी कभी जुर्रत ना करता, लेकिन अब मजबूरी है। तुम इस मामले को यहाँ ही ख़त्म कर दो।
اور اپنی ماں کو بھی شرمندہ نہ کرو، بلکہ ان کو ایک انسان سمجھ کر معاف کر دو۔ ماں بھی انسان ہی ہوتی ہے اور کوئی بھی انسان فرشتہ نہیں ہوتا۔ انہوں نے بہت تکلیف سہ کر محبت سے تمہیں پالا ہے۔ یہ سب سن کر ریحان کا چہرہ جیسے غم و غصے سے نہیں بلکہ بدترین گہرے صدمے سے سیاہ پڑ گیا۔ وہ بغیر کچھ کہے ہی میری خالہ کے سامنے سے اٹھ کر چلا گیا۔ بعد میں خالہ نے ایک روز میری امی سے کہا تھا کہ میں جانتی تھی کہ ماں کا راز جان کر اس کے دل میں ماں کا تقدس مجروح ہوا تھا، مگر میں مجبور تھی۔ جس راز سے اس کی حقیقی ماں پردہ اٹھانے سے قاصر تھی، مجھے یہ ناگوار فرض سر انجام دینا ہی پڑ گیا۔ ریحان اس راز کو جاننے کے بعد اپنے گھر نہ گیا اور ایک دوست کے گھر چلا گیا۔ اس کے بعد وہ کہاں روپوش ہو گیا کسی کو معلوم نہ تھا، یہاں تک کہ راشدہ بیٹے کے صدمے اور جدائی کے غم کو دل سے لگا کر صرف 3 برس زندہ رہیں اور اس دنیائے فانی سے چلی گئیں۔ اس کی وفات کے 1 سال بعد ریحان نے اپنے باپ سے رابطہ کیا۔ وہ اس وقت تک کینیڈا میں تھا۔ سال بعد اپنے والد کو بھی اپنے پاس بلوا لیا۔ اس طرح یہ راز ایک موڑ پر آ کر پھر سے ہمارے سینوں میں دفن ہو گیا اور دفن ہی رہا۔ کبھی مہوش اور اس کے گھر والے بھی نہ جان سکے کہ راشدہ یا ریحان کے ساتھ کیا ہوا اور ریحان اچانک کہاں غائب ہو گیا اور آخر کبھی لوٹ کر کیوں نہ آیا۔ یہ دنیا سچ مچ ایک نگار خانہ ہے۔ یہاں کیسے کیسے واقعات ہو جاتے ہیں کہ انسان تصور بھی نہیں کر سکتا۔ انسانی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ خدا ہر کسی کو اس قسم کے صدمات سے محفوظ رکھے کہ جن کے تصور سے ہی دلوں پر وحشت چھانے لگتی ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ سب بہنوں بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے۔ مزید دلچسپ سچی کہانیوں کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔